नहमदु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तबारक ताला का बहुत बहुत एहसान और करम है कि अल्लाह तबारक ताला ने हमको यहाँ पर कुरान की निस्बत लाके जमा किया, और अल्लाह ही का फजल है बहनों। कैसे वक्त गुजरता है, 3 पारे हमारे मुकम्मल हो गए और कितनी आयतें गुजर गई। हाँ, ऐसा अफसोस भी होता है और अ, उतना खौफ भी होता है कि या अल्लाह क्या अमल हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, क्या बदलाव आया, क्या बदलाव नहीं आया, है ना। इल्म आ रहा है पर अमल कितना आ रहा है, ये भी ज्यादा जरूरी है ना बहनों। तो बस अल्लाह से दुआ करेंगे कि या अल्लाह बस हमको हर एक आयत पे चलने वाला तू बना दे या अल्लाह, है ना। आमीन आमीन आमीन। क्योंकि या अल्लाह ला हौला वाला कुव्वता इल्ला बिल्ला, या अल्लाह ना नेकी करने की ताकत है ना गुनाहों से बचने की कुव्वत है, मगर अल्लाह तेरी तौफीक से। तो या अल्लाह तू हमको एक एक आयत पे चलने वाला बना दे। और आज हमारा ये चौथा पारा जो शुरू हो रहा है बहन, और इसकी जो पहली आयत है वो इतनी इम्पोर्टेंट है बहनों, मैं क्या बताऊं। क्योंकि कहीं ना कहीं बहनों हम हमेशा ये सोचते हैं कि मैं बहुत बड़े दर्जे में पहुंचूं, मकाम में पहुंचूं, है ना। अल्लाह ताला, हाँ, मैं अल्लाह ताला की महबूब बन जाऊं, है ना। अल्लाह से मैं बहुत मोहब्बत करूं, अल्लाह भी मुझसे बहुत मोहब्बत करे, कितना हमारी ख्वाहिश होती है ना बहनों ये सब चीजों के लिए। तो आज अल्लाह तबारक ताला तुम्हें और मुझे इतनी बेहतरीन बात बता रहे हैं। देखो बहनों, लास्ट वेनेसडे जो हमारा चल रहा था आयते, थोड़ा रिवाइज, जहाँ पे अल्लाह तबारक ताला इस्लाम की अहमियत बता रहे थे कि अल्लाह के नजदीक अगर कोई मजहब कबूल है वो सिर्फ इस्लाम है। हाँ, जो इस्लाम पर रहेगा वही अल्लाह ताला कबूल करेगा, और जो इस्लाम को छोड़ के जिंदगी गुजारेगा वो अल्लाह ताला ऐसे बंदे को कबूल ही नहीं करेगा। मैंने बताया था ना कि कल हमारा दीन, हमारा इस्लाम, वो भी एक शक्ल बनकर आएगा बहन। और अल्लाह तबारक ताला कल कयामत के दिन उसको सामने रख के हमको देख के फैसला करेंगे कि कितना कितना ये इस्लाम पे चल रही थी पूरी जिंदगी, ये बोल बहुत रही थी, ये सुन बहुत रही थी, है ना। क्या इसकी लाइफस्टाइल, इसकी ट्रेडिशन, इसका कल्चर, मेरे हर खुशी में, मेरे हर गम में क्या इस्लाम झलक रहा था? क्या मैं पूरा पूरा कुरान और सुन्नतों पे चल रही थी? ये अल्लाह तबारक ताला हर एक को देखेगा और इंसाफ करेगा, उसको जज करेगा, उसके फैसले लेगा, है ना। और देखो बहनों, जो इंसान इस्लाम पे नहीं चल रहा है, नाम के मुसलमान, है ना, मुझे तो अपने आप का ही अफसोस होता है कि आज हम सब अपने नाम के मुसलमान हैं। कितना इस्लाम मेरे अंदर है अल्लाह को ही पता है। और बहनों याद रखना, इस्लाम के खिलाफ अगर मैंने जिंदगी गुजार दी और नाम की मुसलमान थी, तो बहनों सबकी लानत है। आया था ना, सबकी लानत है ऐसे इंसान पर जो इस्लाम के मजहब पर नहीं चल रहा है। और याद रखना बहनों, आज जो मकाम चल रहा है बहनों, मुझे इतनी अफसोस की बात है कि हेलोविन पार्टी जैसी चीज, जहाँ पे देखो बहनों 2 ही पार्टी है आज। आज 2 ही ग्रुप्स है, इंशाल्लाह कुरान में जानोगे। 2 ही गिरोह है, 2 ही पार्टी है, 2 ही ग्रुप्स है। एक अल्लाह का ग्रुप है, ओके, अल्लाह का ग्रुप यानी अल्लाह, अल्लाह के रसूल और अल्लाह को मानने वाले, नबी की नक्शे कदम पे चलने वाले एक वो गिरोह है जो हमेशा कामयाब रहेगा, फलाह पाएगा। हाँ, अल्लाह की मदद रहेगी, रहमत वाला ग्रुप। और एक है शैतान की पार्टी, शैतान का ग्रुप। और बहुत अफसोस की बात है बहनों, आज यही चीज ये हमारे मुसलमान मजहब, हमारे मुसलमान शहरों में, जहाँ पे जजीरा कॉन्टिनेंट मुसलमानों का है, अरब कॉन्टिनेंट है, वहां पर ये चीज मनाई जा रही है। कैसा रोने का मकाम आ गया है, सोच के देखो, जहाँ पे लोग हेलोवीन यानी शैतान को शैतान बन रहे, गंदी गंदी शक्लें बना के गंदे गंदे कपड़े पहन रहे और बता रहे, हाँ, और उसको क्या कर रहे, मना रहे बहनों। सोच के देखो, जस्ट इमेजिन करो बहनों, यहाँ पे पूरा कुरान बता रहा है अल्लाह और अल्लाह के रसूल की फरमाबरदारी करो, नबी के नक्शे कदम पे चलो, यही वो पार्टी है जो कामयाब रहेगी। और आज हम देख रहे हैं जो अरब के कॉन्टिनेंट है बहनों, मुसलमान शहर है, वो लोग
کیا کر رہے ہیں سوچ کے دیکھو. یہ جو آیتیں آج آ رہی ہے نا بہنوں, ایسا لگ رہا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ بٹھا کے سمجھا رہا ہے کہ واٹ آر یو پیپل ڈوئنگ, کہاں پھرے جا رہے ہو, کون سے مذہب پہ چل رہے ہو, کس کے نقش قدم پہ چل رہے ہو, کس کو فالو کر رہے ہو, ان کو جو کل تھوکیں گے بھی نہیں تمہارے کو, جو تم کو دھوکہ دے رہے, جو تمہارے دشمن ہے, ان کے نقش قدم پہ چل رہے. شیطان کیا مدد کرنے آئے گا بہنوں, جس کے نقش قدم پہ آج چل رہے, اس کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے بہن. اور تائیوان کے پتہ نہیں کون سا تو شہر تھے, وہاں پہ اتنے لاکھوں لوگ یہ راتوں میں نکلتے ہیں اور سیلیبریٹ کرتے ہیں بہنوں. اور وہاں پہ اتنا بڑا کراؤڈ جو ہے نا پھنس گیا بہنوں. دیکھو اللہ کا عذاب بھی اترتا ہے, اللہ تعالیٰ بتاتا بھی ہے, ایسا وہ کراؤڈ پھنسا کہ کتنے لوگ اس میں مر گئے بہن. کتنے 153 کے کتنے, تو وہ تو بتاتے غلط ہی ہے, اس میں زیادہ ہی ہوں گے. جب ہزاروں لاکھوں لوگ ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں تو بہت سارے لوگ اس میں مارے گئے بہنوں. مائیں پریشان ہو گئی, مائیں کمپلین کر رہی ہے کہ ہماری جوان لڑکیاں 18 سال کی لڑکیاں نکلی تھی راتوں میں, شیطان بن کے غائب ہو گئی ہے, مل نہیں رہی ہے. سب افراتفری کا ماحول, نہیں مل رہے وہ لڑکے لڑکیاں ہی نہیں مل رہے, غائب ہو گئے, مطلب پھنس گئے, مر گئے, زخمی ہو گئے, سب ہاسپٹلس فل ہو گئے بہن. اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت کرے. جیسے شیطانی کامیں کرتے ہیں ویسے شیطانی انجام بھی ہوتا ہے. تو اللہ ہم سب کی حفاظت کرے بہنوں. آج یہ ورلڈ وائڈ جو ہے یہ منایا جا رہا ہے, اس کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے, اور اللہ ہمارے بچوں کی حفاظت کرے. جب ہم صحیح پیغام کو پھیلائیں گے نا بہنوں تو کبھی یہ نوبت نہیں آئے گی. اور یہ سب دیکھ کے نا بہنوں ہم کو سچ مچ دل سے افسوس کرنا ہے. ایمان کا درجہ ہے نا, یا تو زبان سے روکو, ہاتھ سے روکو, یا تو زبان سے روکو, یا تو تیسرا کیا ہے بہنوں, دل میں برا جانو کہ یہ کیا ہو رہا ہے. امت ہی ہے نا بہنوں, ہم سب بھائی بہن ہیں, یہ تائیوان ہو یا کوئی بھی کنٹری ہو بہنوں, ہے تو ہمارے نبی کی امت ہے نا. اور ان کو دیکھ کے بھلے وہ کافر ہو مشرک ہو, بہت افسوس ہوتا ہے کہ اگر نبی اس جگہ ہوتے تو ان کو کتنا دکھ درد ہوتا, وہ کتنا روتے. کیا ہمارے دلوں میں بھی کیا وہ غم ہے, کیا وہ دکھ درد ہے, کیا ہمارے آنسو نکلتے ہیں بہنوں یہ سب دیکھ کے, ہاں, کہ امت کا کیا حال ہو رہا ہے, کیا کون سے نقشے قدم پہ چل رہے. تو یہاں پہ ہم سب جو ہے نا ان کے لیے دعائیں کرے بہنوں کہ اللہ تبارک تعالی ہماری نسلوں کی حفاظت کرے شیطان سے. شیطان اور شیطان کی جو پارٹی ہے اس سے ہمارے بچوں کی حفاظت کرے. آمین آمین آمین, ہے نا. اب یہاں پہ دیکھو بہنوں اللہ تبارک تعالیٰ آیت نمبر 92 میں کیا بتا رہا ہے. بہت سوچ سمجھنے کی آیت ہے بہنوں, غور سے سنیں گے سمجھیں گے. جہاں پر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لن تنالوا البر, لن تنالوا البر, لن ہرگز نہیں. یہاں پہ اللہ تبارک تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے, ہرگز نہیں. اللہ تعالیٰ ایک ایک حرف جو لاتا ہے نا, ایک ایک ورڈ جو لاتا ہے بہنوں, ایک ایک لفظ جو لاتا ہے, اگر اللہ چاہتا تو یہاں پہ لا سکتا تھا, یعنی کہ نہیں بھی لا سکتا تھا, پر اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, نیور ایور, یعنی ہرگز نہیں. یو کین اٹین, تم پہنچ سکتے ہو, برا یعنی پائٹی کو, نیکی کو, یہاں تک کہ تم خرچ کرو جو کچھ بھی تمہیں پسند ہے. کیا بتایا جا رہا ہے, ہرگز نہیں تم پہنچ سکتے ہو کس کو, نیکی کو. کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ برا مطلب کیا, وہ چیز بہنوں, وہ نیکی جو کیا ہے بہنوں, جس سے سکون ملتا ہے, نیکی کا روح بول سکتے ہیں. وہ نیکی جو انسان کو کیا دیتی ہے, سکون دیتی ہے. کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ بر یعنی جنت. ہاں, تو اس کے بہت سارے معنی بہن, یعنی تم نیکی کے وہ اعلیٰ درجے کو پہنچ ہی نہیں سکتے یہاں تک کہ تم خرچ کرو جو تم کو سب سے زیادہ پسند ہے. جو کچھ بھی تم کو زیادہ پسند ہے, سب سے زیادہ پسند. اب یہ دل میں آتا ہے کہ بھائی کیوں کرے, ہاں, میں میری من پسند چیز, ہر ایک کو پسند ہے نا بہنوں, کچھ تو کچھ ہم کو پسند ہے, اور میں یہ سیکریفائس کیوں کروں, ہاں, کیوں کروں. تو بہنوں یاد رکھنا بہنوں, یہاں پہ اللہ تعالیٰ صاف کہہ دیا کہ اگر تمہاری وہ چیز جو تم کو سب سے زیادہ پسند ہے, اگر وہی چیز اگر تم نہیں خرچ کرو گے تو تم ہرگز
وہ مقام پر نہیں پہنچ سکتے، تم جنت تک نہیں پہنچ سکتے، تم نیکی کے وہ اعلیٰ درجے پر نہیں پہنچ سکتے، وہ نیکی جو تم کو سکون دیتی ہے، نیکی کی اصل روح تک نہیں پہنچ سکتے۔ تو اس میں کیا معلوم ہو رہا ہے کتنی شدت ہے نا یہ بات میں بہنوں، کتنی سختی ہے، کتنی سچائی ہے بہنوں، سوچ کے دیکھ لو۔ ہاں، اب یہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ محبوب کے راستے میں محبوب چیز دے دو تاکہ اس محبوب کے محبوب ہو جاؤ۔ کیا بتا رہے کہ اللہ کے راہ میں وہ چیز کرو، یعنی دیکھو محبوب ہے اللہ تعالیٰ، ہمارے محبوب ہے، ہاں، تو محبوب کے راستے میں وہ محبوب چیز دے دو تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہمارا محبوب ہے نا، وہ ہمارا ایک مقصد ہے نا کہ میں اس اللہ کو محبوب بنا لوں، تو جب تک میں اپنی محبوب چیز کو قربان نہیں کروں گی، میرا اللہ میرا محبوب نہیں ہو سکتا، بھلے وہ کچھ بھی ہو۔ اب سب سے زیادہ مجھے کیا پسند ہے، ہمیں کیا پسند ہے، تو پہلے تو ہم اپنے آپ کو بہت پسند کرتے ہیں، اپنی خود کی جان کو بہت پسند کرتے ہیں نا، وی لو اوور سیلف، رائٹ؟ تو اپنے جان کو قربان کرنا ہے بہنوں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ تلوار اٹھائے اور قتل کر دیا اپنے آپ کو، سوسائڈ کر لیے، نہیں ہے نا۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں لگائے بہنوں، سمجھ میں آ رہا ہے مجھے کیا کرنا ہے، میرے پاس کیا ہے بہنوں، اپنے آپ اپنی جان کو میں لگا دوں، ہے نا، سب سے محبوب چیز میری جان ہے، تو میں میری جان کو اللہ کے راستے میں خرچ کروں، سیکریفائس کروں، بھاگ دوڑ کروں۔ مجھے میری نیند بہت پیاری ہے، مجھے میرا مال بہت پیارا ہے، میرا ٹائم، اوکے، سب سے قیمتی چیز آج کیا ہے بہنوں، انسان کا وقت ہے نا، اس کا آرام ہے نا، ہم سب چاہتے ہیں ہمارا آرام کا ٹائم ہو، ہماری کمفرٹس بہنوں، ہاں، ہماری کمفرٹس، ہم بہت زیادہ راحت چاہتے ہیں، بہت زیادہ کمفرٹ چاہتے ہیں۔ کون چاہتا ہے بہنوں ایسی کلاسز میں آ کے بولنا، نوٹس بنانا، ٹائم اس میں لگانا، ہاں، کون چاہتا ہے؟ ہر کوئی چاہے گا کہ بھائی چلو بھائی 5 ٹائم کی نماز پڑھ لو، جو بھی معاملات ہے پڑھ لو، ذکر کر لو، ہو گیا نا بھائی، جنت تو مل ہی رہی ہے، بس ہو گیا نا۔ پر کون چاہے گا کہ نہیں، ایسی کلاسز میں آئیں گے، ہم بھی سیکھیں گے، ہم بھی سکھائیں گے، ہم بھی یہ اسٹرگلنگ کریں گے، جد و جہد کریں گے، محنت کریں گے، وقت بہت قیمتی ہے، کل اللہ اور اللہ کے رسول کے سامنے کھڑے ہونا ہے، صحابہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، تو کچھ تو قابل ہو جائے نا، کون چاہتا ہے بہنوں، ہے نا۔ تو یہاں پہ اللہ تبارک تعالیٰ کیا چاہتے ہیں کہ ہم کو جو سب سے زیادہ پسندیدہ چیز ہے اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کرے۔ اب دیکھو بہنوں، کوئی بھی اسکل ہو سکتا ہے، کوئی بھی صلاحیت ہو سکتی ہے، کوئی بھی ہمارے جذبے ہو سکتے ہیں۔ اب دیکھو بہنوں، میں تو یہ ہماری جو واقعہ گزرا تھا سورہ آل عمران کے شروع میں، کون تھے؟ ہینا، ہے نا، جو مریم علیہ السلام کی ممی تھی، امی تھی، ہے نا، وہ جب پہلے تو پریگننٹ ہونا چاہتی تھی، وہ پریگننسی کی دعائیں کر رہی تھی، ہے نا، انہوں نے چڑیا کو دیکھا کہ وہ اپنے بچے کو کھانا کھلا رہی ہے، تو ان کے دل میں بھی آیا کہ یا اللہ میں پریگننٹ ہو جاؤں، ہے، اور جیسے وہ پریگننٹ ہو گئی تو انہوں نے کیا کیا، اپنی محبوب چیز کو انہوں نے کیا نیت کرے کہ یا اللہ میں تیرے راستے میں اس کو وقف کرتی ہوں، ہے نا بہنوں، محبوب چیز کو انہوں نے کیا کیا، اللہ کے لیے وقف کر دیا۔ پڑھے تھے نا واقعہ، اسی سے مریم علیہ السلام ہوئی، مریم علیہ السلام کیا بہترین عورت پورے عالمین میں، اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ فضیلت دیے، شیطان سے حفاظت ہو گئی، اور اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام، ہاں، آج تک بھی مریم علیہ السلام کا نام لیا جا رہا ہے، بہت سارے مذہبوں میں ان کا نام لیا جا رہا ہے، ہاں، کیا مثال بنی ایک عورت جب اس نے اس کی محبوب چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ کر دی۔ سمجھ میں آ رہا ہے، وہ چیز کبھی ضائع نہیں ہوتی، وہ چیز کتنے عرصے تک جو ہے وہ یاد رہتی ہے، ایک مثال بن جاتی ہے، وہ چیز اللہ تعالیٰ قبول کر لیتے ہیں بہن، سمجھ میں آ رہا ہے۔ یہی چیز بہنوں ہم کو بھی اپنے آپ کا جائزہ لینا ہے، ٹیسٹ لینا ہے کہ مجھے سب سے زیادہ کیا پسند ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کو بھی خواب آیا تھا،
है ना बहनों, कि जाओ तुम्हारे बेटे को ज़ुबा कर दो। हाँ, वो तो ख्वाब में था। अगर वो चाहते तो ये चीज़ को छुपा सकते थे, है ना? ख्वाब था भाई, ज़ाहिर करने की ज़रूरत नहीं थी। किसी से ताबीर पूछ लेते, अल्लाह से दुआ कर लेते कि या अल्लाह प्लीज़ कुछ और अल्टरनेटिव बता दे अल्लाह, है ना? हम लोग करते हैं ना, हम लोग तो अल्लाह को खुद ही बोलते हैं, या अल्लाह ये नहीं तो ये दे दे, वो नहीं तो ऐसा हो जाए, है ना? यहाँ पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास कितने बहाने थे, कितने एक्सक्यूजेस थे कि बुढ़ापे में बच्चा हुआ, ये कैसी बात हुई अल्लाह, हाँ? पर नहीं, उन्होंने ख्वाब में देखा और उसको करके दिखाया बहनों। हालांकि अल्लाह को क्या चाहिए था, वो नहीं, अल्लाह को सिर्फ देखना था, आजमाना था कि मेरा बेस्ट फ्रेंड क्या करता है, क्या मैं ज्यादा उसको पसंद हूँ, क्या वो बच्चा ज्यादा पसंद है ना? तो ये इसी तरह बहनों अल्लाह तबारक ताला को भी हमसे भी यही आजमाइश, यही टेस्ट होगा बहनों, जहां पर अल्लाह तबारक ताला यही चीज हमसे भी चाहते हैं। देखो बहनों, जब एक कपल किसी को चाहते, देखो लवर्स को देखे होंगे, कपल्स को देखे होंगे, हाँ, शादी के पहले खास कर, हाँ, जब एक दूसरे से मोहब्बत करते तो क्या बोलते हैं बहनों, अरे तू मिल जाएगी ना, मैं तेरे लिए चांद सितारे तोड़ कर ला लूंगा। हाँ, तू मिल जाएगी ना, कसम से बोलता हूँ, घर वालों को भी मैं इतना नहीं प्यार करता जितना मैं तेरे को प्यार करता। ते लड़कियां बोलते हैं कि मैं तेरे को इतना प्यार करती हूँ, मैं तो घर छोड़ के भाग जाऊंगी। कभी कपल्स का सुने होंगे, देखे होंगे, है ना? ये होता है बहनों, आज के जमाने में इतना बोलते ब्लाइंड लव करते हैं कि फैमिली फ्रेंड सबको भूल जाते, है ना? बोलते कि भाई सब गए भाड़ में, ये चाहिए मेरे को, है। इतनी मोहब्बत करते हैं कि उसके लिए सबका दिल भी तोड़ देते, उसके लिए बोलते कि भाई हम तो अपनी जान भी दे देंगे, कितना चाहते हैं बहनों। किसके लिए? जो जुम्मा जुम्मा मिले हैं, जो अभी अभी मिला है, हाँ, उससे इतनी मोहब्बत हो जाती है कि सब कुर्बान करने बैठ जाते। सोचो बहनों, वो अल्लाह, हाँ, वो अल्लाह जो हमारा खालिक है, मालिक है, रज्जाक है, सब कुछ है, उसके लिए हम क्या दावे करते हैं, हम क्या बोलते हैं बहनों? हाँ, हम क्या करते हैं बहनों, सोच के देखो ना। यहाँ पे जुम्मा जुम्मा मिलते हैं, वो सबको भाड़ में छोड़ के भाग जाते। सबका दिल टूटा तो टूटा, सबकी जिंदगियां बर्बाद हुई तो हुई, हमको क्या लेना देना, है ना? चांद सूरज तोड़ के ला लूंगा, क्या बातें, क्या शायरिया होते हैं। और जो अल्लाह तबारक ताला है, उसके लिए हम क्या करते हैं बहनों? गिन गिन के नेकियां करते हैं, गिन गिन के पैसे खर्च करते हैं, गिन गिन के ज़कात देते हैं भाई। क्या हम लोग बहुत अच्छे हैं, कैलकुलेटिव है ना? एकदम सही करने के हम सोचते हैं और करते हैं। हालांकि सोचो बहनों, गिन गिन के जब हम लोग करेंगे तो अल्लाह भी गिन गिन के ही देगा ना। और जो जिससे मोहब्बत करता है, क्या वो गिन गिन के देता है? वो तो उसके ऊपर क्या कर देता है, लुटा देता है, जान निछावर कर देता है, राइट? तो वही चीज हमको भी करना है। जैसे कि मेरे शौहर को कुछ पसंद है बहन, मेरे बेटे को कुछ पसंद है, हम लोग क्या करते हैं बहनों, वो चीज बनाते हैं। हाँ, हम तो औरतें हैं, कुकिंग करते हैं, बनाते हैं। तो हम लोग कितना सोचते हैं ना बहनों कि या अल्लाह ये चीज बस वो खा ले, हाँ, उनको पसंद आ जाए। हाँ, हम लोग को कितना वो रहता है ना। और वो इंसान खा लिया, समझो मैंने बिरयानी बनाई मेरे शौहर के लिए खास कर, मुझे मतलब मेरे शौहर के लिए स्पेशली, या मेरे बच्चे के लिए स्पेशली मैंने कोई पिज्जा बनाई, तो मेरे दिल में सिर्फ क्या रहता है कि बस ये खा ले, कोई खाए ना खाए परवाह नहीं, बस ये खा ले, इसको पसंद आ जाए, हाँ, ये खुश हो जाए। और वो एहसास कितना रहता है ना, कि जब वो बच्चा खा लेता है या शौहर खा लेता है, तो मैं बोलती हूँ हाँ, मेरा पेट भर गया भाई, बस इसको पसंद आ गया ना, इसको समझ में आ गया ना, तो बस हो गया। तो सोचो बहनों, जब हम अल्लाह के लिए करेंगे, हम अल्लाह के लिए सब अपनी अपनी पसंदीदा चीज कुर्बान करेंगे, तो क्या खुशी मिलेगी, सोच के देखो बहनों, क्या सुकून मिलेगा, सोच के देखो। कितना ये एहसास होता है, मोहब्बत, जज्बे, फीलिंग्स कहाँ चले गई बहनों हमारे। हाँ, हमको भी ऐसी ही मेहनत करना है, अपनी जान, अपनी मसरूफियत, हम लोग सब बिजी है बहनों, हम लोग कोई बेकार नहीं बैठा है, सबको सबकी लाइफ है, सबको प्रायोरिटीज है, सबके पास वक्त की कमी है। पर यही ताकत को, यही कुवत को, यही वक्त को, ये भाग दौड़ को, हाँ, ये सब हमको लगाना है। सहाबा की प्रायोरिटी क्या थी बहनों? अल्लाह, अल्लाह, बस अल्लाह। उनकी प्योरिटी अल्लाह और अल्लाह के रसूल थी।
ہے ना, उनकी अहमियत क्या थी, अल्लाह और अल्लाह के रसूल। और बहनों जब ये आयतें उतरी तो बहनों सहाबा, हाँ, वो लोग तो बोले कि या अल्लाह के रसूल हमारा बाग ले लो। अब बाग यानी क्या, गार्डन। हम लोग बोलते हैं कि अरे बाग या गार्डन है तो क्या बड़ी बात है ना, जैसे वो बाग वो गार्डन नहीं था बहनों। जैसे हमारे घर के बाहर एक छोटा सा गार्डन होता, या तो हम पार्क जाते, वैसा गार्डन नहीं था बहनों वो जमाने में। वो बाग, वो गार्डन क्या होता था कि वो उनकी इनकम होती थी, वो उनकी चलती फिरती दुकान थी, वो कंपनी होती थी उनकी बहनों, समझ में आया, जहां से उनका माश, उनकी लाइवलीहुड चलता था। इतने खजूर के दरख्त होते थे, कुछ भी ज्यादा काम करने की जरूरत नहीं थी, उनकी घर बैठे बैठे उनका पैसा आ जाता था। इतने बड़े बड़े बाग, इतना कुछ इनके पास था, पर वो सब वो क्या करते थे, अल्लाह के लिए कुर्बान करते थे, अल्लाह के रास्ते में देते थे बहनों। आज हमारा तो ये हाल है, कंजूसी पहले आ जाती है, हाँ, शैतान डर बिठा देता है कि भाई तू सबको देगी, तेरा क्या होगा, हाँ, तू गरीब हो जाएगी, और अल्लाह ताला के ऊपर वो तवक्कल ही नहीं आता कि जब हम अल्लाह के लिए देंगे तो अल्लाह ताला तो वादा करता है कि मैं कितने गुना ज्यादा करके तुमको दूंगा। तुम 1 रुपया दो, 700 या 700 से ज्यादा दूंगा, है ना। पर वो अकीदा, वो भरोसा कहाँ चला गया ना बहनों। और अल्लाह ताला क्या कहते हैं, और जो कुछ तुम खर्च करोगे, कुछ भी, हाँ, कोई चीज में से, तो बेशक अल्लाह ताला उसको खूब जानने वाला। यानी कि जर्रे के बराबर भी हम अगर देंगे तो अल्लाह को सब पता है। हम लोग बोलते ना कि आए पूरे घर में वो मेरा शौहर बिरयानी खाया क्या, कैसे देखते ना, नोट करते ना बराबर, मेरा बच्चे ने वो बराबर वो आइटम खाया कि नहीं, हाँ। तो हम लोग चाहते हैं ना कि सामने वाले को मालूम पड़े कि भाई मैंने उसके लिए ही खास बनाई, उसको पसंद आया क्या, कितना वो फीलिंग, वो एहसास होता है ना। तो बहनों अल्लाह को भी सब पता है, हमारी नीयतें पता है, हमारे राज पता है उसको, कि हमारे अंदर क्या आता है क्या नहीं आता है। ही नोज एवरीथिंग, समझ में आ रहा है। और वो चीज को वो क्या करता है बहनों, खूब जानता है, और वो चीज को कभी जाया नहीं करेगा, समझ में आ रहा है। और हमको है ना बहनों, ये सहाबाओं से सीखना है, ये सब जो हमारे सहाबा थे, हाँ, हमारे जो बड़े हैं उनसे सीखना है कि या अल्लाह, कैसे ये लोग अल्लाह के रास्ते में कैसे खर्च करते थे, इनकी जवानियों को कुर्बान कर देते थे। सबसे ज्यादा जवानी है ना बहनों, जवानी की ताकत, जवानी पर इंसान, अगर कोई यहाँ पे जवान है यानी 40 साल के अंदर, वो याद रखे बहनों, जवानी है अभी आपकी, इस वक्त को अल्लाह ताला बहुत पसंद करता है, क्योंकि यहाँ पे एक इंसान को जोर होता है कि भाई बुढ़ापे में देख लेंगे, बुढ़ापे में करेंगे। और बुढ़ापे में तो हर कोई ट्रैक पर आ ही जाता है, उसको पता है मौत के नजदीक है, वो तो सुधर ही जाता है। मगर जो जवानी में सुधर गया वो असल सुधर गया बहन। जवानी की इबादत अल्लाह को बहुत पसंद है। सूरह कहफ जो नाम दिया गया, वो क्यों दिया गया, क्योंकि वो एक जवान लड़के थे, कुछ जवान लड़के थे जो अपनी जवानी पर अल्लाह के बात पर खड़े थे, है ना, तौहीद पे खड़े थे बहनों। तो इसी तरह बहनों तुम्हें और मुझे भी खड़े होना है, कुरान के पीछे लग जाना है बहनों, इस पर वक्त देना है। अब देखो बहनों, पहले जमाने में जो था, वो लोग क्या करते थे, अपनी ख्वाहिश को तर्क कर देते थे, है ना, जो नाजायज ख्वाहिश होती थी वो तर्क कर देना है। पहले के लोग भी करते थे और आज मुझे और तुम्हें भी करना है। जो भी गलत चीजें हमारे जिंदगी में है, उसको हम क्या करेंगे, अल्लाह तबारक ताला के लिए हम उसको तर्क कर देंगे, उसको हमारी जिंदगी से निकाल देंगे। ये भी तो मोहब्बत है ना बहनों, कि या अल्लाह, मुझे ये चीज बहुत पसंद थी और ये गुनाह थी, ये खराब था, या अल्लाह ये महबूब चीज को मैं तेरे लिए आज क्या कर रही हूँ, कुर्बान कर रही हूँ। भले वो कोई भी औरत हो, किसी को अगर किसी तंबाकू खाने की आदत है ना, कितनी कोई कुछ होती है जो नाच लेती है, तंबाकू खाती है, कुछ गलत चीजें खाती होगी, है ना, जो कि उसकी सेहत के लिए खराब है। कोई गाने सुनती होगी, कोई टीवी देखती होगी, कोई सीरियल्स की आदी होगी, कुछ भी ऐसी चीज जो उसको बहुत महबूब है, उसको क्या करे, अल्लाह के लिए कुर्बान कर दे, कि या अल्लाह, मैं तेरे लिए इस चीज को कुर्बान कर रही हूँ, या अल्लाह सिर्फ तेरे लिए।
مجھے کسی اور کے لیے نہیں، پر اللہ میں تیرے لیے یہ گناہ کو یا اللہ چھوڑنا چاہتی ہوں، صرف تیری محبت کے لیے. اور ہم کوئی چیز اگر اللہ کے لیے قربان کر دیتے نا بہنوں، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس سے بہترین چیز ہم کو عطا کرتے ہیں. یاد رکھنا بہنوں، جو چیز ہم اللہ کے لیے چھوڑتے ہیں، اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آتی ہے، اتنی پسند آتی ہے بہنوں، اتنا اللہ خوش ہو جاتا ہے. کیونکہ وہ فرشتے تھے نا جو روکے تھے کہ کیوں چاہیے کوئی بشر، ہم تو ہے نا. تو اللہ تعالیٰ فخر کرتے ہیں، پراؤڈ فیل کرتے ہیں کہ دیکھو یہ میری بندہ، یہ میری بندی، یہ میری محبت کے لیے کھڑے ہو گئے، یہ میری محبت کے لیے جمع ہو گئے. یہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ اللہ کا ذکر ہو رہا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ایسی محفلوں کو دیکھ کے بھی کیا کرتے؟ فخر کرتے. He loves, he feels proud بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اور اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے ایسی محفل میں لوگ جو آتے ہیں ان کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ تمام پرندوں کو، تمام جانوروں کو، تمام کیڑوں کو بھی کیا حکم دے کے رکھے کہ ان کے لیے رحمت کی دعا کرو، ان کے لیے مغفرت کی دعا کرو. یہ میرے لیے جمع ہوئے ہیں، تم ان کے لیے دعائیں کرو. فرشتے تک ہمارے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہوئے، ہے نا، مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں. اور ہمارے لیے یہاں پہ بخشش کا وعدہ ہے بہن. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو ہم کو اللہ سے کیا دعا کرنا ہے کہ یا اللہ تو بس اس کو کیا کر، قبول کر لے. یا اللہ ہم تیری محبت سے ہی یہاں پر آئے، ہے نا. یا اللہ اس کو تو قبول کر لے، استقامت دے، اور مرتے دم تک یا اللہ ہم اس کو کبھی نہ چھوڑے، ہے نا. آمین آمین آمین. اللہ تبارک تعالی ہماری اس بھاگ دوڑ کو قبول کر لے. بہنوں یاد رکھنا، اولاد بھی جو ہمارے ابراہیم علیہ السلام کو جو خواب آیا تھا بہن، ہے نا، ہم کو اللہ تعالیٰ کبھی نہیں کہہ رہا کہ اپنی اولادوں کو قربان کر دو. یہاں پہ عقل مندی کیا ہے کہ ہم ہمارے بچوں کو تربیت کریں گے، ان کو اللہ کے راستے کے لیے کھڑے کریں گے، تاکہ کل ہم رہے نہ رہے ہمارے بچے یہ دعوت کا کام کرے، یہ دین کو پھیلائے، ہمارے لیے بھی صدقے جاریہ بن جائے. اور بہنوں انشاءاللہ ہمیشہ یاد رکھنا بہنوں، جو کچھ بھی ہم خرچ کریں گے نا، کچھ بھی جو ہم کو زیادہ پسند ہے، اللہ تعالیٰ نوز اٹ. اور اللہ تعالیٰ اتنا دے گا، اتنا دے گا، اتنا نوازے گا کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. ملٹیپل کر کے دے گا، بہت زیادہ بڑھا کر انکریز کر کے دے گا بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے ہم کیا کریں گے؟ دل سے دعا کریں گے. ہرگز ہم نیکی کو نہیں پہنچ سکتے، ہرگز ہم جنت کے اس مقام کو نہیں پہنچ سکتے بہنوں، یہاں تک کہ ہم وہ چیز خرچ کریں جو ہم کو سب سے زیادہ پسند ہے. سمجھ میں آیا؟ بیسٹ آف واٹ وی لو دا موسٹ. ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ وہ چیز اٹھا کے دیکھتے ہیں جو ہم کو نہیں چاہیے، جو ابھی میرے کو ضرورت نہیں ہے، جو خراب ہو رہی ہے، جو باسی ہو رہی ہے، وہ سب دو، جس کو دینا ہے وہ دو، منع نہیں ہے. مگر اللہ کے لیے خاص کر میں وہ چیز دوں جو مجھے سب سے زیادہ پسند ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ کبھی ٹرائی کر کے دیکھنا بہن، کبھی بھی ٹرائی کر کے دیکھنا. اور خاص کر رشتہ داروں کے ساتھ وہ معاملہ رکھے. غیروں کے ساتھ کرنا بہت آسان ہے نا، غیروں کے لیے بولنا کہ بھائی یہ لو تمہارے مدرسے کے، یہ لو تمہارے اس کے لیے اس کے لیے، ہے نا، بہت آسان ہے. کبھی یہ چیز اپنوں کے ساتھ کر کے دیکھو، وہ بات ہی الگ ہے. اوکے، الحمدللہ. سب کو جو ہے یہ آیت اچھے سے سمجھ میں آیا بہنوں؟ الحمدللہ. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. الحمدللہ الحمدللہ. اللہ تبارک تعالی ہم سب کو بھی ایسا بنا دے، ہے نا، ہم سب کو بھی ہماری محبوب چیز اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا بنا دے. محبوب کے راستے میں ہماری محبوب چیز خرچ کریں گے تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ہم کیا ہو جائے؟ محبوب ہو جائے. آمین آمین آمین. ہماری نیند کی قربانی، ہے نا، ہم کو سونا بہت اچھا لگتا ہے، ہمارے کو مال بہت اچھا لگتا ہے، ہمارا وقت بہت اچھا لگتا ہے نا، آرام، ہمارا کمفرٹ،
बहनों यहाँ पे थक जाएंगे, बहनों यहाँ पे हम चूर चूर हो जाएंगे, पसीना पसीना हो जाएंगे। यहाँ पे कुरान का काम करने के लिए, अल्लाह के दीन का काम करने के लिए हम भागेंगे दौड़ेंगे। कभी खाना खाने का टाइम नहीं मिलता, कभी सोने का टाइम नहीं मिलता, कभी इतने थक जाते चूर हो जाते, क्योंकि औरतों को घर के काम भी है, शौहर के हक है, बच्चों के हक है। ये सब करते करते हमारे को अपने आप को देखने का टाइम नहीं मिलता है। चलेगा बहनों, ये भाग दौड़ कुछ जाया नहीं होगी। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमको जन्नत में काम ही क्या है दूसरा। हाँ, जन्नत में और कब्र में काम ही क्या है, सोचो ना। सिर्फ कब्र में तो सोना ही सोना है, जन्नत में तो खाना पीना घूमना फिरना ही लगा है बहन। समझ में आ रहा है। यहाँ पे ये मौका अल्लाह ने दिया है कि जद्दोजहद कर लो, हाँ, कुर्बानियां कर लो। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम सब क्या करेंगे, कुर्बानियां करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। तो चौथे पारे की शुरुआत है ना, अल्लाह तबारक ताला ने बहुत ही बेहतरीन करी है बहनों। याद रखना बहनों, यहाँ पर भी जो खर्च करना है ना, वो ऐसा नहीं है कि हमेशा पूरा खर्च करना है। हमको है ना बहनों, अपना हिकमत जो है वो इस्तेमाल करना है, ओके, विजडम इस्तेमाल करना है। देखो हजरत अबू बकर सिद्दीक है ना बहनों, वो हमेशा खर्च करते थे, मगर पूरा माल उन्होंने कभी दाव पे नहीं लगाया। वो तो तबुक की लड़ाई थी जब उन्होंने पूरा माल ला के दे दिया। समझ में आ रहा, मैं एक मिसाल से बता रही हूँ। दूसरे भी जंग होते थे तभी भी हमारे हजरत अबू बकर सिद्दीक ताला अन्हु माल लगाते थे, मगर जितना जरूरत था, जितना मतलब जो टाइमिंग होती है, मतलब जैसा सिचुएशन होता है उस हिसाब से वो देते थे। मगर जब तबुक की लड़ाई आई तो उन्होंने पूरा घर ही साफ कर दिया, सब कुछ कुर्बान कर दिया, सब कुछ लगा दिया, है ना। तो इसी तरह बहनों हमारे साथ भी ऐसे ही मामला है। पहले पहले तो हमारा जहन नहीं बना हुआ है, तो थोड़ा थोड़ा करके शुरुआत करें इंशाल्लाह। फिर कभी कभी ज्यादा दे, कभी कम दे, जैसे कि हालात है, जैसे कि सिचुएशन है, ओके। और कभी ऐसा लगेगा कि अरे अब इस्लाम के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, हाँ, उस वक्त पूरा लगा दे, जैसे कि हजरत अबू बकर सिद्दीक किए थे। समझ में आ रहा है। तो ये भी कैसा होता है, हिकमत से होता है। तो ये भी हम क्या करें, याद रखें। अब आ जाते हैं बहनों नेक्स्ट आयत पर। आयत नंबर 93 से जो पूरे बातें हैं बहनों, वो मैं पहले समझा देती हूँ कि ये जो बनी इसराइल थे, खासकर जो यहूदी लोग थे बहनों, इनको दो एतराज थे, ओके। दो इनको क्या थे, कभी भी इनको दो मतलब बहुत सी प्रॉब्लम्स इनका होता था, ऐसा नहीं कि नहीं होता था। यानी कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत का काम कर रहे थे, हाँ, बैकग्राउंड पे चले जाओ, दावत हमारे नबी दे रहे, सहाबा भी दीन का खिदमत कर रहे, हाँ। अब यहाँ पे यहूदी लोग का काम क्या होता था, आज भी हो रहा है। जो नॉन मुस्लिम्स है वो सिर्फ क्या करते हैं, कुछ तो कुछ एक बात मुसलमान की उठा के मीडिया के सामने पेश करते हैं कि देखो इनके, ये लोग ने ऐसा किए, ये लोगों ने वैसा किए। बहनों ये चीज पहले से चलती आ रही है कि मुसलमान और मुसलमान के कामों को क्या करना, हाईलाइट करना। ये आज भी हो रहा है बहनों, आज भी आप लोग न्यूज चैनल ऑन करो, वहां भी यही हिंदू मुस्लिम के चलता ही रहता है डिबेट, ओके। और वो जमाने में भी ऐसे ही हो रहा था बहन। यहूदी जो थे ना, वो लोग कहीं ना कहीं पूरी कोशिश करते थे कि इस्लाम ना फैले। इस्लाम के बारे में कुछ तो बुरा भला ऐसा बोलो ताकि सब लोग के जहन पलट जाए और इस्लाम जो है वो इस्लाम का जो नूर है वो बुझ जाए। इनका मेन मकसद तो यही था, ओके। मगर अल्लाह ताला क्या कहते हैं, तुम कितना भी बुझाने की कोशिश करो, अल्लाह तो उसको फैला के ही रहेगा, है ना। ये हक है और ये हक फैल के ही रहेगा। तो यहाँ पर भी ऐसे ही हो रहा है बहनों। ये एक तारीखी इश्यू था, ये एक हिस्ट्री है बहनों, जहाँ पे यहूदी जो थे ना, उनको दो बातों का एतराज था। एक तो वो लोग क्या बोलते थे, मुसलमान को देख रहे थे, हाँ, वो जमाने में, कि मुसलमान जो है वो कैमल का गोश्त खा भी रहा है, ऊंट का गोश्त खा भी रहा है, ऊंट का दूध पी भी रहा है। तो कहीं ना कहीं उनको ये चीज दिखी, तो वो लोग ने ये चीज को हाईलाइट कर दिए कि अरे रे रे रे, तुम लोग अपने आप को कहते हो कि तुम लोग मिल्लत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हो, हाँ, तुम लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन पे चल रहे हो, हाँ, इसहाक अलैहिस्सलाम सबके मानने वाले हो, याकूब अलैहिस्सलाम के मानने वाले हो। तो तुम लोग जो है वो कैसे ऊंट का गोश्त खा रहे हो, ऊंट का दूध पी रहे हो, है ना। अरब अरब लोग के पास तो वही था,
ऊंट ही मेन होते थे, तो वो तो खाते थे गोश्त और दूध है। तो वो लोग इस चीज को क्या करे, हाईलाइट करे और इश्यू खड़ा कर दिए कि तुम लोग अगर उनको फॉलो करते हो तो उनके तो जो हमारी किताबें हैं हमारे इसमें तो हराम है। ये सब इनके झूठे दावे थे बहन। ओके, तो ये आएगा, मैं पूरा खुलासा बताती हूँ। तो ये लोगों ने क्या कहा कि उनकी जो मिल्लत थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने से क्या है, ऊंट का गोश्त और ऊंट का दूध ये सब तो मना है हमारे किताबों में। तो तुम लोग कैसे खाते पीते हो? तुम लोग जो अपने आप को इतने इब्राहिमी होने का दावा करते हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पे चलते हो, तो तुम लोग कैसा गोश्त खा सकते हो, तुम कैसे दूध पी हो? ये एक इनका इश्यू था। और दूसरा क्या था बहनों, कि ये लोग जो थे वो कहीं ना कहीं सबके सामने बोलते थे कि पहला जो इबादत की जगह थी वो कौन सी थी, बैतुल मुकद्दस थी, जो जेरूसलम है ना, वो ही जो है वो क्या था, मस्जिद अक्सा जो बोल सकते हैं, जब वो ही जो है बैतुल मकदिस जो थी, वो ही जो था वो क्या था, इबादत के लिए सबसे पहला जो अल्लाह तबारक ताला ने जो घर बनाया था वो यही था, यही असल खिबला है। हाँ, तो तुम लोग सबको ये बात वो लोग क्या कर रहे थे, फैला रहे थे कि सबसे पहला इबादत की जगह और खिबला यही है, तो तुम लोग ने अपना खिबला क्यों चेंज कर दिए? हाँ, तो ये दो प्रॉब्लम्स यहूदियों को अंदर अंदर चुभ रहा था और इसी बात को वो लोग क्या कर रहे थे, फैला रहे थे। कहीं ना कहीं ये लोग क्या करना चाहते थे बहनों, ये सब आज भी हो रहा है बहनों, सचमुच बता रही हूँ, आज भी हो रहा है यही चीज, तो मैं इसको कनेक्ट कर सकती हूँ। और ये बातें वो लोग इस चीज को फैला रहे थे। तो अल्लाह तबारक ताला ने क्या किए, आयतों के जरिए इतने बेहतरीन तरीके से जो है समझाए बहनों। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, इससे पता चलता है ये जो दीन है ना बहनों, ये दीन इस्लाम, ये कसम से बता रही हूँ ये आसमान से उतरा है, अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। ये ऐसा नहीं है कि ये मैन मेड है, जो ये लोग कहते हैं कि हाँ नबी नाउज़बिल्ला या किसी ने भी इसको घड़ लिया, बना लिया, लिख लिया, नहीं, है ना। ये जो आयतें अल्लाह तबारक ताला इतनी बेहतरीन तरीके से समझा रहे हैं, इसमें इससे मालूम पड़ता है कि ये जो दीन है ये जमीन का है ही नहीं, ये आसमान से उतरा है। ये अल्लाह बोलते ना वही हक है बहनों। हाँ, वही इलाही है ना। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक ताला ने इसकी हिफाजत की है। अल्लाह ताला क्या कहता है कि मैंने ही इसको उतारा है और मैं ही इसकी हिफाजत कर रहा हूँ। हालांकि देखो बहनों, पहली की किताबें भी अल्लाह की थी पर उसमें चेंजेस हो गए। अल्लाह का कितना एहसान और करम है कि अल्लाह तबारक ताला ने क्या किया, इसकी हिफाजत किया, है ना। अब यहाँ पे देखो बहनों, अल्लाह तबारक ताला इनकी जो इश्यूज थे, जो इनके एतराज थे, उनको अच्छे से यहाँ समझा रहा है कि हर खाना जो था वो हलाल ही था बनी इसराइल के लिए। हाँ, मगर वो जो हराम किए कौन, इसराइल अपने आप के लिए। अब इसराइल ये कौन है, याकूब अलैहिस्सलाम। और ये जो इसराइल यहाँ पे आ रहा है क्योंकि याकूब अलैहिस्सलाम जो थे उनका ये लकब था बहन, समझ में आ रहा है। इसराइल का मतलब क्या है, ये हिब्रू वर्ड है। ईल मतलब अल्लाह, इसरा मतलब बंदा, यानी कि अल्लाह का बंदा, यानी कि अब्दुल्ला, हम लोग अरबी में क्या बोलेंगे, अब्दुल्ला। और यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला जो है वो साफ साफ बता रहे हैं कि बनी इसराइल को कोई भी खाना हराम था ही नहीं। मगर क्या हुआ था ना, जो याकूब अलैहिस्सलाम थे बहनों, ओके, एक तो यहाँ पे दो दो बहुत सारे तफसीर मिलते हैं, ओके, मगर एक चीज क्या बताई जा रही है कि पहले की जो पहले जमाने में बहनों, ओके, जो पहली की उम्मतें थी वो अपनी मनपसंद चीज को अल्लाह के लिए कुर्बान कर देती थी। देखो ये जो आयत है ना कि नहीं तुम पहुंच सकते बिर को, यहाँ तक कि तुम खर्च कर दो तो तुम सबसे ज्यादा पसंद है, तो ये चीज ही थी जो याकूब अलैहिस्सलाम ने भी क्या किया, तर्क कर दिया। उन्होंने क्या कर दिया, कुर्बान कर दिया। उनको जो है ऊन का गोश्त और ऊन का दूध बहुत पसंद था, मगर उन्होंने क्या किया, इस चीज को अल्लाह के लिए कुर्बान कर दिया। और उनके दौर में, उनकी उम्मत में ये जायज था बहन। आज ये चीज जायज नहीं है। कैसे पता चलता है? तो सूरह अत तहरीम
इंशाल्लाह आएगा, ओके, पूरा के पूरा सूरा है जहाँ पे बताया जाएगा कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लिए शहद को हराम कर दिए थे कि मैं अब से इसको नहीं लूंगा। अल्लाह ने फौरन आयत उतार दी है कि नहीं, तुम अपने ऊपर कोई भी चीज, जो चीज अल्लाह ने हलाल की है, उसको तुम हराम नहीं कर सकते। तो ये उम्मत ऐसा नहीं कर सकती, ओके। मगर पहली की उम्मतें अपने ऊपर ऐसा करती थी। जैसे कि याकूब अलैहिस्सलाम ने 2 बहनों से निकाह किया था ना, अल्हम्दुलिल्लाह, 2 सगी बहनों से निकाह किया था। वो शरीयत आज क्या है, मना है। समझ में आ रहा है? तो शरीयत बदलती है ना बहनों। तो उसी तरह यहाँ पे इजराइल यानी कि जो याकूब अलैहिस्सलाम जो थे, उन्होंने अपने ऊपर, उन्होंने क्या किया था, हराम किया था, अपने ऊपर मना कर दिया था। क्या चीज मना कर दिया था? एक ऊंट का गोश्त और एक ऊंट का दूध। अब कुछ लोग क्या बोलते हैं कि उनको कोई बीमारी हो गई थी बहन, इतनी शदीद बीमारी हुई थी, इसके लिए उन्होंने ये मन्नत किए, ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। और कुछ लोग कहते हैं कि जो बीमारी हो चुकी थी, उस बीमारी में उन्होंने क्या किए थे, उसका जो परहेज था, मतलब होता है ना कभी डायबिटीज हो जाता है, तो डायबिटिक पेशेंट को क्या बोलते हैं कि भाई ये फला फला चीज तुमको नहीं खाना है। तो वैसी उनको बीमारी हुई थी जहाँ पे जो डॉक्टर होते हैं ना, उनको क्या किए, मना कर दिए कि भाई ये चीज तुम्हारे लिए क्या है, खराब है। जिनको एलर्जी होती है बहनों, ओके, नट्स की एलर्जी होती है, वो लोग नट्स नहीं खाएंगे, मरते मर जाएंगे पर नहीं खाएंगे, क्योंकि पता है अगर एक भी नट गया तो उनको एलर्जी हो जाएगा। तो उसी तरह ये ऐसी बीमारी, ओके। तो यहाँ पे देखो बहनों, क्या समझ में आया कि सब खाने जो थे उनको हलाल थे। और जो घर के बड़े होते ना बहनों, अगर वो कोई चीज को छोड़ देते हैं, तो बच्चे भी चाहो ना चाहो वही चीज को फॉलो करते। अगर समझो बहनों, घर के बड़े अगर घर में मीठा बहुत पसंद करते हैं, तो कुदरती बच्चे भी पसंद करते हैं। हाँ? घर के बड़े अगर बोलते हैं कि नहीं मैं बड़े का गोश्त नहीं खाता, वो लाते भी नहीं, पकाते भी नहीं है। और कहीं ना कहीं बच्चों के अंदर भी वो एक आदत आई जाती है कि वो भी नहीं खाते और वो भी पसंद नहीं करते। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ कि याकूब अलैहिस्सलाम ने परहेज के लिए अपने ऊपर वो जो मना कर दिए, मगर क्या हुआ, जो उनके फॉलोवर्स थे, जो उनकी उम्मती थे, उन्होंने भी क्या किया, अपना नहीं थी, सब चीज क्या थी, जायज थी। मगर इंशाल्लाह आगे की सूरतों में आएगा इंशाल्लाह कि इनके गुनाहों की वजह से अल्लाह ने अल्लाह ने क्या किया, कुछ खानों की चीजें उन पर हराम कर दिया। और क्यों हराम किया? इनके ही वजह से। जब कौम अपनी मर्जी की जिंदगी जीती है, हाँ, जब कोई कौम अपनी मर्जी की जिंदगी जीती है, तो अल्लाह ताला उसके दीन को उस पर क्या कर देते हैं, मुश्किल कर देते हैं। इनको सब चीज हलाल थी, इन्होंने क्या किया, अपनी शरीयत में चेंजेस लाए, तो अल्लाह ने भी क्या किया, फिर इनके ऊपर मुश्किलात लाए। तो ये हम पर भी आता है बहन, हम मनचाही जिंदगी ना जिए बहनों, वरना हमारे साथ भी क्या होंगे, मुश्किलात आएंगे। आ रहा है समझ में? यहाँ पर ये सबक हम सीखेंगे इंशाल्लाह, ओके। तो पहला तो अल्लाह ताला ने क्या कह दिया कि सब चीज क्या थी, हलाल थी। मगर याकूब अलैहिस्सलाम जो पहले जो क्या किए, अपने आप पर फला चीज को मना कर दिए, हराम कर दिए। इससे पहले कि तौरात नाजिल हुई, यानी तौरात में ये कहीं पर भी नहीं लिखा है कि ऊंट इज हराम करके, कहीं नहीं लिखा है। तो अल्लाह तबारक ताला जो है वो कह रहे कि कह दो, लाओ तौरात को और तिलावत करो उसको, अगर तुम क्या हो, सच्चे हो। यानी वाकई में अगर तुम सच्चे हो तो तुम क्या करो, तौरात को लेकर आओ, जो जिसकी तुम तिलावत करते हो। और कोई एक आयत बता दो ना जहाँ पे लिखा है कि ऊंट इज अनलॉफुल। हाँ, कहीं तो लिखा रहेगा ना, लॉ तो बता दो, ओके। आज बहनों यहाँ पे उन लोग ने चेंजेस कर दिया है, वो जमाने में उसकी चेंजेस नहीं हुए थे, उसमें बदलाव नहीं हुआ था। जब नबी के जमाना था तो उन लोग ने बदलाए नहीं थे, वहां पे कोई आयत लिखी हुई नहीं थी। पर आज जो हाल में, जो अभी की जो उनकी किताबें हैं, उसमें उन लोग ने क्या किए हैं, रद्दो बदल कर दिए हैं। और ये रद्दो बदल मैं इसलिए बता रही हूँ एक नॉलेज के लिए कि आज उन लोग ने क्या किए हैं,
اس میں چینجز لا چکے ہیں. اوکے, آج کی تورات میں ان لوگ نے لکھ دیے ہیں کہ وہ کیا ہے, حرام ہے. اوکے, اب آگے بڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تو جو کوئی گھڑ لے اللہ پر جھوٹ بعد اس کے, تو یہی لوگ کیا ہے, ظالم ہیں. یہ لوگ بہت بڑے کیا ہے بہنوں, ظالم ہے, رانگ ڈوئرز ہے, جو اللہ پر کیا کرتے ہیں, جھوٹ باندھتے ہیں. آج بھی ہو رہا ہے بہن, یہ ڈانٹ ہے بہنوں, اور یہ ہمارے اوپر بھی ہے کہ دین اسلام پر ہم جھوٹ نہ باندھے. آج ہم لوگ ایسے شادیوں کے رسمیں کر رہے بہنوں کہ مجھے بھی اتنے سال سے کیا لگا پتا ہے کہ اسلام کا ہی کوئی رسم ہے. سمجھ میں آ رہا ہے, یہ شریعت میں ہے ہمارے, یہ سب فلاں رسم جو کر رہے تھے ہمارے شادیوں میں, یا ہمارے کسی کے انتقال کے ٹائم پہ, ہاں, کسی کی پیدا ہونے کے ٹائم پہ ہم لوگ جو کر رہے تھے نا, مجھے کیا لگتا تھا بچپن سے کہ اچھا ہمارے اسلام میں ہی ایسا ہے. پھر جب یہ قرآن کا نور آتا گیا اور اسلام کو ہم سمجھتے گئے, تب پتا چلا کہ نہ نبی نے ایسا کیا, نہ صحابہ نے ایسا کیا, نہ اماموں نے ایسا کیا, نہ قرآن میں ایسی کوئی آیت ہے. تو کہیں نہ کہیں ہم انڈیا میں رہ کے ہماری شریعت کو ہی ہم نے بدل دی ہے نا. تو یہاں پر بہنوں ہمارے اوپر بھی یہی ہے بہنوں. سوچو بہنوں, اگر میں ایسا کروں گی میرے بچے کی شادی میں, میرا بچہ وہی سیکھے گا, وہ بھی ایسے ہی کرے گا اس کے بچے کی شادی میں, تو یہ رسم تو چلتے ہوئے چلے جائے گی. آ رہا ہے سمجھ میں؟ تو ہم کو کہیں نہ کہیں بہنوں یاد رکھنا ہے, اسلام کو سیکھنا ہے, اسلام پر چلنا ہے. ہمارے ہر خوشی میں, ہر غم میں, ہر لائف سٹائل میں اسلام میں کیا لکھا ہے اسی پر چلنا ہے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اور رسم کر کے کیا بتاتے ہیں, اگر ہم لوگ پوچھتے نا ہمارے بڑوں کو یہ کیا کر رہے, تو بولتے ہیں ہاں ایسے ہی کرنے کا, شادی ایسی رسم ہوتی ہے نا. یہ کیا کر رہے ہیں بہنوں, اللہ پر ہم لوگ جھوٹ گھڑ رہے ہیں بہنوں. تو جو کوئی بھی ایسا کرے گا, اللہ نے صاف کہہ دیا وہ کیا ہے, ظالم ہے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے بہنوں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کہہ دو, کیا فرما دو, کہ سچ کہا اللہ نے. اب یہاں پہ یہ لوگ ہمیشہ ابراہیم علیہ السلام کا دعویٰ, ہاں, یہ لوگ ہمیشہ کرتے تھے نا کہ ہم لوگ ابراہیمی ہیں, ہم لوگ ابراہیم ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ سچ کہا اللہ نے, سچ کہا اللہ نے, ہے نا, has spoken the truth اللہ. تو کس کی پیروی کرو, ملت ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کرو, ان کی شریعت پہ پیروی کرو. اور وہ کیسے تھے, حنیف تھے, جو ایک بات پر تھے, جو یکسو تھے بہنوں. یعنی کہ ابراہیم علیہ السلام کیا تھے, حنیف تھے. حنیف کا مطلب کیا, ہم لوگ ہوتے نا, ہم لوگ حنفی ہے نا, ہم لوگ بھی دعوے کرتے ہیں, حالانکہ وہ امام حنفی ہے. مگر بہنوں اگر ہم سچ مچ دعویٰ کرتے ہیں نا, تو یاد رکھنا, ملت یعنی کہ ریلیجن, اوکے, شریعت اس کو کہتے ہیں, کریڈ جس کو کہتے ہیں. اوکے, ہم لوگ شریعت کس کی اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ پیروی کرو کس کی, ابراہیم علیہ السلام کی شریعت کی, ان کی جو ہے کریڈ پر تم پیروی کرو, چلو, ہے نا, فالو کرو. الحمدللہ. اور وہ کیا تھے, حنیف تھے. کیا میں اور تم حنیف ہے بہنوں, یہ ہم کو دیکھنا ہے. حنیف کیا ہوتا ہے, میں نے پہلے بھی, بریڈ نہیں, کریڈ CREED, کریڈ یعنی شریعت کو کہتے ہیں, اوکے, ریلیجن کو کہتے ہیں. یعنی ابراہیم علیہ السلام کے نقشے قدم, یس, نقشے قدم پر چلے, جو کیسے تھے, وہ حنیف تھے. یعنی وہ سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کو جانتے تھے اور ایک اللہ کی مانتے تھے, ہے نا. ابھی میں اور تم بھی کہتے نا, ہم لوگ کیسے, ہم لوگ مسلم ہیں, ہم لوگ مومن ہیں, ہاں. تو کیا میں اور تم بھی کیا ہے, حنیف ہے؟ یہ سوال ہم کو اپنے آپ سے پوچھنا ہے. حنیف یعنی اپرائٹ, اوکے, اپرائٹ تھے وہ, ایک ہی ریلیجن پر تھے, یعنی سب سے ہٹ کر, سب سے جدا ہو کر وہ یکسو تھے. الحمدللہ. اوکے فائن. اور نہیں وہ کس میں سے تھے, مشرکوں میں سے تھے. اب یہ بات کیوں آ رہی ہے بہنوں, ہاں, یہ بات کیوں آ رہی ہے, کیونکہ یہودی جو تھے وہ نعوذ باللہ عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے تھے, ہاں. اور جو عیسائی تھے وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے بیٹے مانتے تھے, نعوذ باللہ. اور جو مشرک لوگ سامنے تھے
وہ فرشتوں کو اپنی بیٹیاں مان رہے تھے، اور یہ لوگ دعوے کر رہے تھے ہم لوگ ابراہیمی، ہم لوگ ابراہیم علیہ السلام کے ملت سے آتے ہے نا، انہی کے نقش قدم پہ ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے صاف کہہ دیا کہ ہاں کہہ دو has spoken the truth. اللہ نے سچ کہا ہے. اگر واقعی میں پیروی کرتے ہو ابراہیم علیہ السلام کو تو یاد رکھنا وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے. تو پہلی چیز اگر ہم کو بھی چھوڑنا ہے اور ان کو بھی اگر چھوڑنا ہے وہ کیا کرنا ہے. ہاں پتہ ہے بہنوں جتنے بھی کتابیں ہیں، ہاں جتنے بھی کتابیں بہنوں، سب کتابوں میں ایک ہی چیز لکھی گئی ہے بہنوں. کیا لکھی گئی ہے پتہ ہے؟ سب کتابوں میں کہ there is only one God, there is only one God. جتنے بھی مذہب ہے، بھلے وہ بدھسٹ ہو، ہندوازم ہو، ان کی کتابوں میں، ان کی مذہبوں میں صاف لکھا گیا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ پھر بھی کیا کر رہے ہیں بہنوں یہ لوگ شرک کامیں کر رہے ہیں. تو یہاں پہ ہم بھی کیا کریں، اس چیز کو یاد رکھیں. کبھی بھی بہنوں اللہ سے دعا کرے کہ یا اللہ ہم ایسی بہو لائے، ایسا جوائی لائے بہنوں جو دین کو سرو کرے، جو دین پر چلے اور دین کا کام کرے. ہم نمازی ڈھونڈ لیتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی یہ لڑکی نمازی ہے، برقع پہنتی ہے نا، یہ سب باتیں ہم دیکھتے ہیں. الحمدللہ اچھی بات ہے، منع نہیں ہے. کم از کم ہم یہ بھی دیکھیں کہ وہ دین پر کتنی ثابت ہے، کتنی سیریس ہے بہنوں، یہ بھی ہم دیکھیں. کیونکہ اگر ایک بھی ایسی لڑکی یا لڑکا ہمارے خاندان میں آ جائے تو یاد رکھنا بہنوں وہ پورے گھر کے ماحول کو بدل سکتے ہیں. وہ کیا کر سکتے ہیں؟ پورے گھر کے ماحول کو چینج کر سکتے ہیں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ ایک ہی لڑکی نمازی دیکھ کر لائے تھے، نمازی ہے، حجاب کرتی ہے، ایسے لڑکی کو وہ لوگ بہو بنا کے لائے. اب اتنا ڈیپ تو جاتے نہیں ہے نا، اب خالی دیکھ پوچھے پر معلوم پڑا کہ ہاں بھائی نمازی ہے، حجابی ہے، مگر وہ گھر میں دینداری تھی بہن، بہت دینداری تھی، اور وہ گھر کے لوگ دین کو پھیلاتے بھی تھے ماشاءاللہ. مگر وہ لڑکی جو شادی ہو کر لائی، وہ اپنے روم میں کیا لے کر آئی پتہ ہے؟ ٹی وی لے کر، اور کیبل آ گیا، آہستہ آہستہ ٹی وی آ گیا. اب وہاں پہ گانے بجنے چالو، وہاں کا ماحول ہی، پورے گھر کا ماحول ہی بہنوں آہستہ آہستہ کب ہٹ گیا، کب برباد ہو گیا، کسی کو سمجھ میں نہیں آیا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو ہمیشہ اگر بہو ڈھونڈ رہے بہنوں تو ہمیشہ اس بات کو یاد رکھے نا کہ بھائی کوئی ایسی ہو. ٹرو بلیور از حنیف. یس ٹرو بلیور تو نہیں کہیں گے، مگر میں نے بتائی نا، حنیف از اپرائٹ، یعنی کہ وہ ایک سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کو جانتی ہو اور مانتی ہو. ایک اللہ یعنی حنیف تھے ہمارے ابراہیم علیہ السلام. کچھ بھی ہو جائے سب سے ٹوٹ کر بہنوں، یعنی کہ گمراہی کے راستے کو، مین حنیف کا ہم کیا بول سکتے معلوم بہنوں، کہ سب گمراہی کو، ہاں گمراہی کے راستے کو چھوڑ کر وہ یکسو ہو جائے، غلط راستے سے ہٹ کر وہ سیدھے راستے پر جم جائے. اس کو کہتے ہیں حنیف. سمجھ میں آ رہا ہے؟ حنیف از ایگزیکٹلی کیا، کہ جو غلط راستہ ہے، جو گمراہی کا راستہ ہے، ہاں اس کو چھوڑ کر، اس سے ہٹ کر، یعنی کتنی بھی مشکلات آ جائے بہن، وہ غلط راستے کو، گمراہی کے راستے کو چھوڑ کر سیدھے راستے پر ایسے آ جائے کہ وہ اس پر کیا ہو جائے، جم جائے. کچھ بھی ہو جائے وہ بندی یا بندے کو کوئی جو ہے وہ ڈائیورٹ نہیں کر سکتا، کوئی کہیں پر بھی وہ لوگ مائل نہیں ہو سکتے. اس کو کہتے ہیں حنیف. اس کے لیے میں نے کہا نا بہنوں کہ آج بندہ مسلمان ہو جاتا ہے، آج بندہ مومن بن جاتا ہے، مگر حنیف رہنا بہت مشکل ہے. ابراہیم علیہ السلام وہ حنیف. سمجھ میں آیا؟ ان کے ڈیڈی، ان کے گھر والے، ان کی فیملی، ان کے بستی والے پورے ان کے اگینسٹ کھڑے تھے. ہی واز الون، وہ اکیلے تھے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اس یعنی کہ انہوں نے نہ صرف وہ مشکلاتوں کا سامنا کیا، غلط راستوں کو چھوڑا، گمراہی کے راستوں کو چھوڑا، حق راستے پر کھڑے رہے، پر ایسے جم کے کھڑے رہے کہ ایموشنلی وہ جھکے نہیں. ہم لوگ کیا ہوتے ہیں بہنا، ہم ایموشن ہو جاتے ہیں کہ ارے ممی رو رہی ہے سامنے، ممی نے کھانا چھوڑ دی ہے نا، ہم چھوڑو یار ممی کے لیے کر لیتے ہیں، ڈیڈی اتنا رو رہے چھوڑو یار ڈیڈی کا سن لیتے ہیں، ہے نا. یا تو چلو بھائی پورے میرے اگینسٹ کھڑے،
میرے अकेले से क्या होगा, मैं कौन सी अकेली जन्नत जाऊंगी, है ना। पूरे इनके अगेंस्ट खड़े थे, यहाँ तक कि वक्त का बादशाह उसने ऐलान कर दिया कि इनको आग में डालो। इमेजिन अगर तुम और मैं रहेंगे तो क्या बोलेंगे, नहीं भाई माफ माफ कर दो, माफ कर दो, है ना, सॉरी गलती हो गई, सॉरी, हाँ। और हम लोग उनकी बात सुन लेंगे, आग में कोई जाएगा बहनों। मगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाज हनीफ। आ रहा है समझ में नबीला? तो दिस इज व्हाट वी नीड टू बी, हनीफ होना। गलत और गुमराही और गलत रास्ते से हटकर यकसू होकर सही रास्ते पे जम जाना। भले कितनी भी मुश्किलात आ रही हो, कैसा भी सामना हो रहा हो, कुछ भी हो जाए, उसको नहीं छोड़ना। दैट इज व्हाट इज हनीफ। और इसी चीज को अल्लाह को इतनी अदा पसंद आई, इतनी अदा पसंद आई कि ना सिर्फ वो बेस्ट फ्रेंड बन गए, बल्कि उनकी हर दुआ कबूल हुई। उनकी नस्लों से पूरे पूरे जितने भी बनी इसराइल की तरफ जितने भी पैगंबर आए, हमारे नबी पाक सल्लम आए, वो सब किसकी नस्ल से आए? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से आए। समझ में आ रहा है? और इतना ही नहीं, हमारे नबी को कहा जा रहा है कि उनके नक्शे कदम पे चलो। हमको कहा जा रहा है कि नबी के नक्शे कदम पे चलो। और नबी को रोल मॉडल किसको दिया गया? इब्राहिम अलैहिस्सलाम को। समझ में आ रहा है? तो कितना कितनी बड़ी बात है ना। और हमारे नबी ने जितना भी नेकियां करे या जो भी करे, वो किसकी दुआ थी? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ थी। समझ में आ रहा है? तो ये चीज अल्लाह को चाहिए कि सब सब एक तरफ, सब एक पलड़े पर। अल्लाह और अल्लाह के रसूल सबसे ज्यादा हमारी जिंदगी में कीमती होने चाहिए, अहमियत होनी चाहिए, प्रेफरेंस होना चाहिए, प्रायोरिटी होना चाहिए। हमारी तो सहेलियां जरा हमको क्या हंसती है, हम तो मतलब गलत कर ले बैठ जाते है ना, सब गलत नक्शे कदम पे चल जाते। क्यों? बेस्ट फ्रेंड ने कहा, बेस्ट फ्रेंड का दिल कैसे दुखाऊं, शौहर को कैसे ये करूं, बच्चे ने बोल दिया, बच्चे की ख्वाहिश है तो मैंने वीडियोग्राफी रख दी, फोटोग्राफी शादी में रख दी। एक ही शादी, एक ही ख्वाहिश किया बच्चा, कैसा मैं मना करती। कैसा हम लोग सोचते हैं ना। पर वहीं पे अगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम होते तो वो कैसे थे? हनीफ थे, हनीफ। समझ में आ रहा है? ये चीज अपने अंदर लाना एक बहुत बड़ी बात होगी। अल्लाह ताला हम सबको भी हनीफ बना दे। आमीन आमीन आमीन। हाँ, इंशाल्लाह। आ जाते हैं बहनों जहां पर अल्लाह ताला अब इनका सेकंड डाउट है वो भी क्लियर कर दिया कि बेशक जो पहला घर, हाँ, जो अल्लाह ताला ने यहाँ पे क्या कह दिया कि क्या कह, आयत नंबर कौन सा है ये? आयत नंबर 96। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, कि बेशक जो पहला घर जो बनाया गया है लोगों के लिए वो कौन सा है? यकीनन वही है जो क्या है? बक्का है, जो कि मुबारक है, जो कि हिदायत है आलमीन के लिए। अब बक्का जो है वो मक्के का ही और एक नाम है बहनों। जैसे कि इंडिया में मुंबई भी कहते हैं, बॉम्बे भी कहते हैं, है ना। पहले वो बॉम्बे था, फिर उसको मुंबई कर दिए। उसी तरह मक्के का और एक नाम भी क्या है? बक्का। ओके, बक्के का मतलब क्या है बहनों? बहुत सारे मीनिंग्स है बक्के का। एक तो है धक्का पड़ना, ओके, यानी कि इतना हुजूम आता है वहां पे कि एक दूसरे को धक्के पड़ते हैं। और एक मीनिंग आता है कि सरकशी के गर्दन तोड़ना, यानी जो सरकशी लोग है, जो बहुत ही जालिम लोग हैं, हाँ, उनके गर्दन वहां पे क्या होता है? झुक जाते हैं। यानी कि बड़ा सा बड़ा जालिम, बड़ा सा बड़ा सरकशी, बड़ा सा बड़ा मुशरिक, काफिर, बड़ा सा बड़ा गुनेगारी क्यों ना आ जाए, वो भी जब मक्के में आता है तो अल्लाह के सामने क्या हो जाता है? झुक जाता है। और एक मीनिंग आता है रोना, गिड़गिड़ाना। अल्लाह के सामने वहां पे बड़े से बड़े गुनेगार भी आके बहनों झुक जाते हैं, रोते हैं। बहुत ही बरकत वाला, हिदायत वाला ये घर है। और अल्लाह तबारक ताला, फिर देखो एक एक चीज इसकी याद रखना बहनों। पहला तो सबसे पहला जो इबादत के लिए बना गया है घर, इसके लिए बहनों मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने उसके बुनियाद को बुलंद किए थे, है ना। आया था सूरह अल बकरा में। पहले से ये घर आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया था, ओके, ये हमारे तफसीर में आता है। और फरिश्तों की मदद से आदम अलैहिस्सलाम ने इसको बनाए। मगर नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में ये घर को उठा दिया गया। इसकी बुनियाद थी
फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया उनके बेस्ट फ्रेंड को, क्योंकि वो हनीफ थे बहनों, कि दोबारा तुम क्या करो, इस घर को बुलंद करो। बहनों याद रखना बहनों, उस टाइम पे बहुत सारे कंट्रीज, बहुत सारे मुमालिक थे, ऐसा नहीं कि नहीं थे बहनों। वो टाइम पे रोमन, ओके, रोम था, पर्शियन था, ओके, पारसी मतलब बोलते ना, पर्शियन थे, रोम थे, जापान था, चाइना था, ओके। ऐसे बहुत सारे कंट्रीज थे जो बहुत एडवांस भी थे, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा जो बोल सकते हैं अच्छे कंट्रीज भी थे उस वक्त। मगर अल्लाह तबारक ताला ने बंजर और वीरान जगह को ही चुना, ताकि वो दीन का काम वहां से फैले। समझ में आ रहा है बहनों? यानी देखने जाओ तो कैसा अल्लाह ताला का जो निजाम है वो समझ में आ रहा है बहनों। जो कंट्री ऑलरेडी पोल्यूटेड है, ऑलरेडी वहां पे आबादी है, ऑलरेडी वहां पे सब है, अल्लाह ने वो कंट्रीज को, वो जगह को नहीं चुना। अल्लाह ने कौन सी जगह को चुना? जहाँ पे रेती है, पानी की कमी है, जहाँ पे कोई नहीं रहता, हाँ, ऐसी जगह को अल्लाह तबारक ताला ने चुना। वहां पे पानी का मकाम रखा, वीरान, बंजर। तो याद रखना बहनों, समझ में आ रहा है? इससे क्या पता चल रहा है कि हिदायत के लिए अल्लाह तबारक ताला कब किसको कैसे चुन ले, जहां पे लगेगा ही नहीं कि इसके कोई हिदायत के फैसले हो सकते, ऐसे बंदे को भी अल्लाह ताला हिदायत दे के दीन फैलाने के लिए खड़ा कर सकता है। समझ में आ रहा है? ये अल्लाह के हाथ में है। तो अल्लाह से हमेशा दुआएं करे, हाँ, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ये ना सिर्फ पहला घर था लोगों के लिए जो बनाया गया, बल्कि ये बहुत ही बरकत वाला है, हिदायत वाला है। उसमें वाज़े निशानियां हैं, जैसे कि वहां पे बहनों मकाम इब्राहिम है, जमजम है, सफा मरवा है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ताला कहते हैं मकाम इब्राहिम, हाँ, और जो कोई दाखिल हो जाए उसमें, उसके लिए क्या है, अमन ही अमन है। यानी अगर कोई कातिल भी दाखिल हो गया, और मतलब एक बेटा अगर देख रहा है कि मेरे बाप का ये कातिल है, मेरे वालिद का कातिल है, अगर वो कातिल भी दाखिल हो गया बहनों, तो वो भी अमन में है। कोई एक दूसरे को मार नहीं सकता, कत्ल नहीं कर सकता। समझ में आया? यानी आज भी बहनों 24/7 कोई भी औरत यहाँ पे जाती है ना, तहज्जुद में उठ के जाती है बहनों, अकेली जाती है यहाँ पे मस्जिद में, तो वो भी सेफ है, कोई उसको छेड़ता नहीं है, कोई किडनैप नहीं, कुछ नहीं है ना। कितना सेफ है बहनों, अंधेरे रहते, 3 बजे 2 बजे तहज्जुद की अजान होती है बहनों, औरत अकेली चली जाती है कितने बार, कभी हस्बैंड सो रहा है, कभी कोई नहीं है। यहाँ पर कितनी ज्यादा क्या है, सेफ्टी है। ये आज भी हो रहा है बहनों, हाँ। जो कोई उसमें दाखिल हो जाए वो क्या है, अमन में है, और अल्लाह ही के लिए है। एक सेकंड मैं पलटा देती हूँ। कहाँ गया, अमन, हाँ, और अल्लाह ही के लिए है। क्या? लोगों के ऊपर हज करना, किसका? बैतुल्लाह का, जिसको क्या हो, इस्तिताअत हो उसकी तरफ रास्ते की। यानी अगर कोई इस्तिताअत रखता हो उसके रास्ते पर जाने की, तो वो जरूर क्या करे बहनों, हज करे। और जो कोई उसका इनकार करता है, नाशुक्री करता है, तो बेशक अल्लाह ताला क्या है, गनी है आलमीन से। तो बहनों याद रखना, हम अगर कोई भी इंसान इस्तिताअत रखता है, हाँ, यहाँ पे बहनों रोशन निशानियां हैं, वाजे निशानियां हैं। अल्लाह देखो यहाँ पे खूबियां बता रहा है। ये लोगों ने क्या कहा, ये पहला घर नहीं है, बैतुल मकदिस है। अल्लाह ने साफ कह दिया कि नहीं, मक्का ही है जो पहला घर है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें इतने खूबियां हैं। और अगर कोई इस्तिताअत रखता है, ताकत रखता है, तो वो जरूर हज करे। अगर वो हज रखने की इस्तिताअत रखता है, फिर भी वो नहीं करता, तो याद रखना बहनों, हदीसों में आता है कि ऐसा इंसान फिर क्या मरेगा, या तो यहूदी होकर मरेगा, या तो नसरानी होकर मरेगा, यानी वो कुफ्र पर मरेगा। यानी इंसान को फिक्र क्या होना चाहिए बहनों, हज करने की। अगर इंसान के पास माल है, ताकत है, उसके पास सब
کچھ ہے تو وہ پلیز کیا کرے, حج کے لیے جائے. ہمیشہ ہم لوگوں سے ملتے ہیں تو پوچھتے نا کہ کیا ہوا, شادی نہیں ہوئی, تمہاری بیٹی کی شادی نہیں ہوئی, کیا ہوا, بچہ نہیں ہوا, بچہ نہیں ہوا, یہ فالتو سوال پہلے کرتے نا. ابھی کبھی بھی کسی سے ملیں گے تو پہلا سوال کیا کرنے کا کہ بھائی حج کرو, ہے نا, حج کرے کیا, حج کرے کیا, عمرہ کرے کیا. اگر لگتا ہے کہ سامنے والے کے اندر استطاعت ہے, سامنے والے کے پاس پیسہ ہے, تو اس کو کیا کرے, یہ سب سوال کرے. کیونکہ اللہ نے صاف کہہ دیا کہ جو کوئی ناشکری کرے, انکار کرے, تو یاد رکھنا کہ بے شک اللہ تعالیٰ غنی ہے, بے نیاز ہے, اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. بہن سمجھ میں آ رہا ہے, ایسا بندہ جو ہے پھر کیا ہوگا, وہ کفر پہ مرے گا. سب کچھ رہتے ہوئے بھی اگر حج نہیں کر رہے بہنوں, تو یاد رکھنا اللہ تعالیٰ عالمین سے کیا ہے, بے نیاز ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, کہہ دو اہل کتاب سے, کیوں تم انکار کرتے ہو اللہ کی آیتوں کا, حالانکہ اللہ تعالیٰ گواہ ہے اس پر جو تم کیا کرتے ہو, عمل کرتے ہو. تو اہل کتاب کو یہاں پہ ایک ڈانٹیاں پڑ رہی ہے. سمجھ میں آ رہا ہے, یہاں پہ ہم کو بھی ڈانٹیاں پڑ رہی ہے بہنوں, کہ اللہ تبارک تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے. کوئی بھی اگر غلط کام کر رہا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے. تو ریجیکٹ نہیں کرنا ہے, انکار نہیں کرنا ہے اللہ کی آیتوں کا. کہہ دو اے اہل کتاب, کیوں تم روکتے ہو اللہ کے راستے سے اس سے جو ایمان لائے. یعنی ایمان والوں کو تم کیوں اللہ کے راستے سے روکتے ہو, ہاں, کیوں تم اس کے راستے سے روکتے ہو اور تلاش کرتے ہو اس میں کیا, ٹیڑھا پن. حالانکہ تم خود کیا ہو, گواہ ہو, اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ناواقف نہیں ہے اس سے جو تم عمل کرتے ہو. یعنی اللہ کے دین کے راستے کو بہنوں یہ لوگ کیا کرتے ہو, اس کو غلط دکھاتے بہنوں. یہ وہ ٹائم بھی ہو رہا تھا, یہ آج بھی ہو رہا ہے. یہ لوگ کن باتوں کا انکار کر رہے تھے بہنوں, یہ لوگ جو ہے اللہ کے ساتھ شرک کر رہے تھے, ہے نا. آج بھی مسلمان کتنے زیادہ غیر اللہ کے پاس جا کے مدد لیتے ہیں, غیر اللہ سے جو کیا کرتے ہیں, توکل کرتے ہیں بہنوں. نبی, ہے نا, نبی کا انکار وہ اہل کتاب کر رہے تھے. آج بھی ہم مسلمان سنتوں پر نہیں چل رہے بہنوں, ہاں, اور قرآن صرف پڑھے جا رہے, اس کے اندر کیا ہے ہم کو نہیں پتا, ہے نا, ہم کو پتا ہی نہیں اس کے اندر کیا ہے. تو کہیں نہ کہیں ہم بھی کیا کر رہے بہنوں, اللہ کو مانتے تو ہے پر اللہ کی مانتے نہیں, شریعت کو نہیں پتا, دین ہی نہیں پتا. آج کسی کو بھی بہنوں سچ مچ بتا رہی ہوں, ہم لوگ اتنے دین سے دور ہو گئے کہ اگر وہی بولے گا کہ غسل کے فرض کیا ہے, غسل کی سنت کیا ہے, ہم لوگ بلینک ہو جاتے ہیں بہن, یاد ہی نہیں ہے کیا ہے. نبی کی سنت ہی نہیں پتا, شریعت ہی کیا ہے نہیں پتا. کیا بولتے ہیں, کسی عالم سے پوچھو, کسی بڑے سے پوچھو. ارے یہ جو شریعت ہے سب کے لیے, ہم لوگ نے کیا سمجھ گئے کہ بھائی بڑے لوگ ہی ہے جو یاد کرتے سمجھتے, ہم لوگ کا کام کیا ہے, بس دنیا کا سیکھو, ہے نا. علم سے کتنے ہم دور ہو چکے ہیں بہن. اور یہ ایمان والوں کو روکتے ہیں اللہ سے, اللہ کے راستے سے, ٹیڑھا کر کے دکھاتے, برا کر کے دکھاتے بہنوں. آج بھی ایسا ہو رہا ہے بہنوں, جو یہودی ہے, نصرانی ہے بہنوں, ان کو اللہ کا خوف ہی نہیں ہے. یہ اپنی پوری انرجی, پوری محنت یہ کیا کرنے میں لگا رہے, مسلمانوں کو ڈائیورٹ کرنے پہ. اور یہ کامیاب بھی کہیں نہ کہیں ہو رہے کہ نہیں ہو رہے. آج جو ہیلووین منایا جا رہا ہے, یہ کیوں ہو رہا ہے بہنوں, کیونکہ ہم دین سے دور ہو گئے, ہم ان کے نقش قدم پہ چل رہے. یہ ہمارا ہاتھ پکڑ کے نہیں کروا رہے, ہم ان کو دیکھ کے ان کو فالو کر رہے بہن. سمجھ میں آ رہا ہے, ہم کہیں نہ کہیں غلط ہے بہنوں. اور اللہ تعالی ہم کو کیا کہہ رہا ہے بہنوں, ہاں, کہ اے لوگوں جو ایمان لائے, ہاں, اگر تم پیروی کرتے ہو, اگر تم اطاعت کرتے ہو ایک گروہ کا جن کو دی گئی ہے کتاب, وہ تمہیں پھیر دیں گے تم کو تمہارے ایمان سے, کیسے بنا کر, کافر بنا کر. اللہ نے صاف کہہ دیا. دیکھو بہنوں, آج یہ وارننگ ہم سب مسلمانوں کے لیے ہے کہ نہیں بہنوں. آج ہم لوگ سب ان کے سامنے سرنڈر ہو گئے. وہ لوگ کیا دن مناتے, ہم لوگ بھی وہ دن مناتے. وہ لوگ کی لائف سٹائل, وہ لوگ کے ٹریڈیشن, وہ لوگ کے کلچر, وہ لوگ کے کھانے, وہ لوگ کے پہننے, ہماری لڑکے لڑکیاں ان کے کپڑے پہنتے کہ نہیں پہنتے, ہاں, ان کے نقشے قدم پہ چل رہے بہنوں. اللہ یہاں پہ صاف کہہ رہا ہے کہ یاد رکھنا وہ لوگ کچھ خوش نہیں ہو رہے تم سے,
وہ جو بھی بول رہے ہم لوگ مان رہے, ہماری تو نسلیں برباد ہو رہی ہے نا. اور یاد رکھنا بہنوں, یہ لوگ جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں, ہمارے ایمان سے ہم کو ایسا پھیر دیں گے, کیسا بنا کر, کافر بنا کر. آج یہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ اللہ نہ کرے بہنوں جو ہیلووین پارٹی میں کوئی مسلمان گیا, ہاں, اور اللہ نہ کرے اس کی موت اس حالت میں ہو گئی, اس کاسٹیوم میں ہو گئی. بہنوں کل جب وہ قیامت کے دن اٹھے گا, وہ کس کی پارٹی کا ہوگا, وہ کس کے ساتھ اٹھے گا؟ بہنوں سوچ کے دیکھو, سوچو تو صحیح. میں نے کہا نا کل اتنی بڑی کراؤڈ, وہ میں نے پڑھی نیوز میں, وہ کراؤڈ میں سے جو مسلمان ہوں گے, اللہ حفاظت کرے, جب وہ کل قیامت کے دن اٹھے گا, وہ کس کے ساتھ ہوگا؟ حدیثوں میں کیا آتا ہے کہ جس کے نقشے قدم پہ چلے ہوں گے ان کے ساتھ ہی اٹھو گے, جس کو فالو کیے ہوں گے ان کے ساتھ ہی اٹھو گے, جس سے محبت کیے ہوں گے ان کے ساتھ ہی اٹھو گے. سوچو وہ لوگ کہاں اٹھیں گے بہنوں, کس کو فالو کر رہے تھے, کس کو محبت کر رہے تھے؟ مسلمان تھے بہنوں, مسلمان گھروں کے پیدا ہونے والے, پر کہاں اٹھیں گے؟ سوچ کے دیکھو. یہ پوری محنت, پوری انرجی, پورا وقت لگا رہے ہمارے کو اور ہماری نسلوں کو اللہ کے دین اسلام سے ہٹانے کے لیے. اور اگر ہم ان کو فالو کریں گے تو یاد رکھنا بہنوں, کتنا بھی ہم ان کے ساتھ رہیں گے نا, یہ لوگ ہم کو تو فالو کرنے سے رہے, برائی نہیں, برائی جلدی آتی ہے بہنوں بنسبت بھلا اچھائی کے, ہے نا. یاد رکھنا بہنوں, اچھائی ہماری کبھی آئے گی نہیں, ان کی برائی ہمارے اوپر کیا ہو جاتی ہے, حاوی ہو جاتی ہے نا. تو ہمیشہ اللہ سے دعا کرے کہ یا اللہ جو ہمارے بچے آج موبائلوں میں, گیموں میں, ہاں, ٹک ٹاک, انسٹاگرام, شارٹس, پتہ نہیں اللہ عالم کیا کیا ایسے ایپلیکیشن آ گئے, ہماری نسلیں جو برباد ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ ہم ہماری نسلوں کی حفاظت کر, ان کی ہدایت کے فیصلے کر. یہ ایک ایک آیت لگ رہی ہے 14 سال پہلے والوں کے لیے, یہ ایسا لگ رہا ہے کہ آج کے لوگوں کے لیے, آج کی بولتے نا, آج کا بولتے نا, یہ ہیڈ لائنز لگ رہا ہے بہن, ٹاپ نیوز, بریکنگ نیوز لگ رہا ہے. سچ مچ بتا رہی ہوں نا, اللہ تعالیٰ ہم کو بول رہا ہے کہ اگر تم ان کے نقشے قدم پہ اتباع کرو گے, فالو کرو گے, تو یاد رکھنا وہ تم کو تمہارے ایمان سے پھیر دیں گے کافر بنا کر. اللہ تعالیٰ ہم سب کی کیا کرے, حفاظت کرے. آمین آمین آمین. یہیں تک ہمارا سبق تھا بہنوں, اللہ کے فضل و کرم سے ہو گیا الحمدللہ. دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و اتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.